अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आपकी आवाज़। आजकल सोशल मीडिया पे वैसे तो काफ़ी मौज़ू चल रहे हैं, मगर एक अरीबा खां है और सजाद जानी है। इनका मौज़ू बड़ा गर्म चल रहा है, लोग इस पे बड़े प्रोग्राम कर रहे थे। मैंने वैसे दोनों की मुकम्मल बातें नहीं सुनी क्योंकि इतना टाइम नहीं होता, लेकिन थोड़ा-सा सुनने के बाद मुझे अंदाज़ा हो गया कि इनके इख्तिलाफ़ात तो अपनी जगह पे है, मगर जो सोशल मीडिया ने रौनक लगाई हुई है, हर बंदा चाहता है कि किसी न किसी तरह मैं बढ़-चढ़ कर हिस्सा लूँ और मेरा चैनल चले, गरम-गरम खबरें लगाऊँ। और फिर ये होता है कि कोई तहकीक नहीं होती कि कौन सच बोल रहा है, कौन झूठ बोल रहा है, क्योंकि पाकिस्तान में सिस्टम ये है कि सबने अपनी अदालत लगाई हुई है। जो भी सहाफ़ी होता है, वो समझता है कि बस जी, ये मेरे पास से जो केस आ गया है, ये अब मैंने ही हल करना है, इसका फ़ैसला मैंने ही करना है। मैंने अंदाज़ा लगाया कि जब आप खुद ही अपनी अदालत लगा लेते हैं, तो आपको वहाँ पे ये भी समझ नहीं आती कि जो कुछ हम सोशल मीडिया पे पेश कर रहे हैं, वो शायद किसी के लिए मुश्किलात भी पैदा करे बगैर तहकीक के। होता ये है कि मैं इन दोनों की बात नहीं करता, किसी और की बात कर लेते हैं कि जब कोई भी बंदा या लड़की, ख़तून कोई भी किसी के इश्क में मुब्तला हो जाती है, तो उसकी कमज़ोरियाँ जो होती है, वो उसको नज़र नहीं आती। वो कोई तहकीक नहीं करती कि ये पहले से शादीशुदा है या उसको ये होता है कि अब मैं इसके बगैर नहीं रह सकती, और फिर वो जनाब शादी हो जाती। शादी के बाद कुछ अरसे बाद फिर ज़ाहिर है कि जो वो भूत चढ़ा होता है शादी का, वो उतर जाता है। और उस वक़्त जब कोई भी किसी को पसंद कर रहा होता है, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, उसकी बुराइयाँ नज़र नहीं आती। किसी किस्म की कोई बुराई नज़र नहीं आती। वो समझता है कि इस वक़्त जिसको मैं पसंद कर रहा हूँ, ये दुनिया का बेहतरीन शख़्स है, या जिस तरह आप कह रहे कि इससे बढ़कर कोई लड़की नहीं दुनिया में। लड़की सोच रही होती है कि इससे बढ़कर कोई लड़का नहीं। और फिर आहिस्ता-आहिस्ता जनाब उसी ब बंदे में, चाहे वो लड़की है या लड़का है, कीड़े निकलने शुरू हो जाते हैं। और फिर ये यहाँ तक मसला जो है वो अगर ख़त्म हो जाए तो फिर चलो ठीक है। फिर अब आजकल सोशल मीडिया ने और भी रौनक लगा दी। फिर सोशल मीडिया पे जिस तरह अरीबा खां आजकल वहाँ पे नज़र आ रही है, और वो बता रही कि सब बुराइयाँ दुनिया की जितनी है, वो सजाद जानी में है। लेकिन इसको क्या पहले ये चीज़ें नहीं पता थी? पहले इसने तहकीक नहीं की थी? आज इसे सब कुछ नज़र आ रहा है। आज इसे ये याद आ रहा है कि मुझे मकान मिलना था, मुझे ये मिलना था, इसकी बेशुमार बीवियाँ हैं। इस तरह के बयानात दिए जा रहे हैं। और जब ये साथ रह रही थी या जब इसने शादी का फ़ैसला किया था, जो भी, तो उस वक़्त इसे क्यों नहीं नज़र आया? फिर हमारे जो सोशल मीडिया के लोग हैं, वो खुद ही प्रोग्राम कर कर के, उनको ये समझ नहीं है कि ये सच बोल रही पार्टी या नहीं बोल रही। जब आप किसी को पसंद नहीं करते तो वो भी चीज़ें उसके ऊपर डाल देते हैं जिसका उसके साथ तल्लुक भी नहीं होता। फिर आप जो मर्ज़ी आ जाए ज़हन में वो बोलते जाते हैं। ठीक है जी, आपको इख्तिलाफ़ हो गया, मियाँ-बीवी थे, फ़र्ज़ करें एक, वो अदालत में जाएँ। अदालतें पाकिस्तान में हैं ना, चलो जिस तरह की भी है, लंगड़ी लूली सही, वहाँ पे जाके अपना केस दायर करें और फिर अदालत से इंतज़ार करें कि वो क्या फ़ैसला करती है, और फिर आप मीडिया पे आके बातचीत करें। जो काम अदालतों वाले हैं वो मीडिया तो नहीं कर सकती। मीडिया के ज़रिए किसी को बदनाम करना, किसी के ऊपर इस तरह कीचड़ उछालना, मेरा ख़्याल वैसे ही नहीं मुनासिब। अगर आपने 4 दिन किसी के साथ ज़िंदगी गुज़ारी है और अच्छा टाइम गुज़रा हुआ है, तो फिर मेरा ख़्याल है कि वहाँ भी एहतियात करनी चाहिए। अगर ये ज़हन में हो कि ये मेरे बच्चों का बाप है, चलें कोई और बात कर लेते, किसी और की इनकी नहीं करते, तो वहाँ भी मेरा ख़्याल है कि ये ख़्याल रखना चाहिए कि मेरे बच्चों के बाप की इज़्ज़त ख़राब ना हो जाए। क्योंकि कल को लोग, ज़ाहिर है बच्चे जो होते हैं वो तारफ़ होते हैं, बाप की वजह से तारफ़ होते। तो मैंने इनकी बातें जब सुनी, मुझे बड़ा अफ़सोस हुआ और दुःख अपनी सोशल मीडिया पे हुआ, क्योंकि
اپنی گرم خبریں لگانے کے لیے آپ لوگ یہ نہیں دیکھتے کہ اس میں سچ ہے یا جھوٹ ہے، اور پھر ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ خدا تعالیٰ کو جان دینی ہے، اور یہ بھی ہے کہ جو باتیں ایک پارٹی بتا رہی ہے، دوسرا ہے جو اس کی سنے بغیر آپ خود ہی فیصلہ کر رہے، خود ہی سارا کچھ کر رہے، خود ہی جج، خود ہی وکیل۔ پاکستان میں کوئی آپ دیکھ رہے ہیں یا پوری دنیا میں بے شمار رشتے خراب ہو جاتے ہیں، بے شمار ایسے رشتے ہیں جو نہیں چل پاتے۔ اب جہاں تک شادیوں کی بات ہے تو جناب بڑے ادب کے ساتھ آپ کو میں بتاؤں کہ ظاہر ہے جو لڑکی کسی مرد کے ساتھ شادی کر رہی ہے اس کو حق تو پہنچتا نا کہ وہ تحقیق کرے۔ اگر وہ پہلے سے شادی شدہ ہے اس وقت آپ کہہ لیں جناب میں یہ بھی قبول کر لوں گی، اور بعد میں آپ کو پتہ چلے جی اگر اس نے آپ کے ساتھ شادی کسی نے کر لی ہے، میں کسی اور پارٹی کی بات کر رہا، میں ان کی نہیں کر رہا، اس وقت وہ ٹھیک تھا، اگر وہ پہلے سے شادی شدہ تھا آپ کے ساتھ شادی کی ہے وہ ٹھیک کام کیا، اگر اس نے ایک اور کے ساتھ کر لی وہ غلط ہے۔ کیا زبردست اپنا انصاف کی تکڑی میں چل رہے ہیں آپ لوگ، بڑا زبردست ترازو لگایا ہوا ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ جو کچھ بھی آج آپ دیکھتے ہیں کہ لوگوں کے اوپر آ کے اس طرح پروگرام کرنے، لوگوں کی عزت کو اس طرح خراب کرنا میرا خیال مناسب نہیں ہے۔ کسی کو بھی اختلاف ہے میاں بیوی میں سے، وہ عدالت میں جائے، عدالت یہاں اگر آپ یورپ میں رہتے ہیں، سعودی عرب رہتے، دبئی رہتے، پاکستان رہتے، جہاں مرضی ہے وہاں عدالتیں لگی ہوئی ہیں، اور پھر ایک دم حملے کر دینے سوشل میڈیا کے ذریعے، اور یہ بھی نہیں دیکھنا جنہوں نے پروگرام کرنا کہ کل کو ہمارے ساتھ بھی یہ ہو سکتا ہے جو ہم کسی کے لیے کر رہے ہیں۔ پھر جب آپ کے ساتھ ہوگا آپ کہیں گے غلط ہے، جب اس کے ساتھ ہوا تو ٹھیک ہے۔ تو میں کسی پارٹی کی سائڈ نہیں لے رہا، میں بات کر رہا ہوں کہ ہمیں سوشل میڈیا پہ بڑی احتیاط کرنی چاہیے۔ آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ آپ کیا کہہ رہے اور اس سے وہ جو بندہ اس کے لیے کیا مسائل پیدا ہو سکتے۔ خواتین آ کے اگر سوشل میڈیا پہ آنسو بہانا شروع کر دے، اور اس وقت اس کو پتہ نہیں تھا کہ میں یتیم ہوں، میرا باپ نہیں ہے، جو بھی بات کرے اب اس کو پتہ چلا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ کیونکہ ہمارا معاشرہ عورت کو ایک بات کہہ دے تو ہم کہتے ہیں بالکل یہ 100% ٹھیک کہہ رہی ہے، میرا خیال مناسب نہیں ہے یہ چیز۔ دونوں طرف کیا چل رہا ہے، کیوں یہ حالات پیدا ہوئے، کیوں یہاں تک نوبت پہنچی، بے شمار سوال ہیں۔ ناظرین، پاکستان میں آپ دیکھیں کہ جتنے بھی سوشل میڈیا لوگ استعمال کرتے ہیں بڑا تھمبنیل لگایا ہوتا ہے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، اندر بعد میں آپ دیکھتے ہیں تو کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اور مجھے یہ افسوس ہے کہ آج تک ہم یہ اپنے آپ کو نہ تو تبدیل کر سکے، نہ کرنے میں کامیاب ہو سکے، اور نہ ہم نے کبھی کوشش کی، صرف بلے بلے کروانے کے لیے لوگوں کی عزت کے جنازے نکال رہے ہیں۔ وہاں خیال کرنا چاہیے، کوئی شرم کرنی چاہیے، کوئی خیال کرنا چاہیے، اور بڑی بڑی مسالے لگا لگا کے تاکہ اگلے بندے کو چسکا آئے، اور جس نے سننا اس نے 10 کو اور بتانا، جس نے اس 10 کو سنا اس نے 100 کو بتانا، چسکے مسالے، پتہ نہیں کتنے مسالے ڈالے جاتے ہیں، جس نے سنا اس نے پھر جب آگے بتانا اس میں اور مسالہ ڈال دینا۔ یہ جھوٹ ہے، سنی سنائی بات پہ ویسے یقین کرنا ویسے ہی گناہ ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ تو جناب یہ خود عدالتیں نہ لگائیں، اگر کسی کو پرابلم ہے میاں بیوی کو یا کوئی مسائل ہے تو پاکستان میں ظاہر ہے عدالتیں، سول عدالتیں بھی ہیں، دوسری بھی ہیں، فیملی عدالت بھی ہوگی، ہر چیز وہاں پہ موجود ہے۔ وہاں پہ جائے اور جا کر جج صاحب کے سامنے اپنا کیس پیش کرے، نہ تو سوشل میڈیا نے کسی کو کچھ دینا ہے۔ اچھا یہ سمجھ لیجیے جو بھی کوئی سوشل میڈیا پہ ہے، میں ان دونوں کی بات نہیں کروں گا، وہ سمجھتا ہے یہ سوشل میڈیا کے ذریعے میری ہمدردی دنیا میں پھیل جائے گی، مگر یہی سوشل میڈیا بعد میں جب کوئی فیصلہ آتا تو وہ کہتے ہیں یہ جھوٹ بول رہے تھے، اور یہ اس سے بھی زیادہ پہ خبریں لگنی شروع ہو جاتی ہیں۔ تو میں بہرحال اپنے تمام دیکھنے والوں کو کہوں گا کہ جذباتی طور پہ فوری طور پر ایسا رد عمل نہیں کرنا چاہیے کہ کسی کے لیے مشکلات کھڑی کرے۔
सोशल मीडिया के लिए लोगों के लिए आसानी पैदा करे, अच्छे अच्छे मशवरे दे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें हमारे साथ।